अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। क्या हाल है आप सभी की? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और बहुत अच्छे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। तो हम सभी रमज़ान के आखिरी अशरे में आ गए हैं और कुछ ही दिनों में रमज़ान का ये मुबारक और बाबरकत महीना भी जाने वाला है। ये जो आखिरी अशरा होता है, मतलब कि ये आखिर का 10 दिन, ये कितना ज़्यादा पावरफुल होता है इसका अंदाज़ा तो हम सभी को होता है। लैलतुल क़द्र वो रातें जिसमें हम कोई भी इबादत करें, जैसे कि नफिल नमाज पढ़ें, कुरान पाक की तिलावत करें, ज़िक्र करें, अस्कार करें, ये जितनी भी इबादतें हम करते हैं वो हमारे 80 साल की इबादत जितनी बराबर होती है। बेशक अल्लाह बड़ा मेहरबान है। तो हमें बस यही कोशिश करनी है कि जितना हो सके हम इन रातों को इबादत में गुजारें और अल्लाह से मग़फ़िरत की दुआ मांगें, क्योंकि जब हमारे गुनाह माफ़ हो जाएंगे, हमारा अल्लाह हमसे राज़ी हो जाएगा, तो दुआएं तो खुद ब खुद कबूल होती रहेंगी। अच्छा, इबादत करनी है मतलब ये नहीं कि कंटिन्यू बैठे रहना है, जाए नमाज़ पर कुरान पढ़ना है, ज़िक्र करना है और नमाज़ें पढ़नी है। अगर हमारे पास छोटे बेबी होते हैं, जिनके पास भी होते हैं, तो लोग कहते हैं कि हम कैसे करें इबादत, छोटा बच्चा है, उठ जाता है, फिर हमें डिसकंटिन्यू करना पड़ता है। तो ये नहीं होता है कि हमें कंटिन्यू ही करना है। अगर हमारे पास छोटे बेबी हैं, वो बीच बीच में परेशान करते हैं, वो उठते हैं और उन्हें भी ज़रूरत होती है, तो हमें उसका भी ध्यान देना है। अगर वो उठ गए हैं तो उन्हें वापस से सुलाने की कोशिश करनी है, नहीं तो उसे फ़ीड कराना है, उसे खिलाना पिलाना है और इसी तरह से हमें अपनी इबादत भी कंटिन्यू करनी है। और अगर हम नहीं कर सकते तो हमें ना सो जाना चाहिए, वो भी इबादत में ही काउंट होता है। अगर हम उसकी जगह पे मोबाइल यूज़ करें, टीवी देखें, तो फिर उसका हमें गुनाह मिलता है। हमारे 20 दिन जो है ना भले ही जैसे गुजरे हों, लेकिन ये जो आखिरी के 10 दिन होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। लैलतुल क़द्र की रातें बहुत किस्मत से, बहुत नसीब से मिलती है, तो इनको हमें ज़रा भी ज़ाया नहीं करना है। जितनी हो सके हमें उतनी इबादत करनी है, हमें ना अल्लाह से बख्शिश करानी है और अल्लाह को राज़ी करके ही हमें इस रमज़ान से बाहर आना है। कहते हैं ना, दुआओं से हर एक चीज़ बदल जाती है, इवन के किस्मत भी बदल जाती है और ऐसा सच में होता है। दुआओं से किस्मत बदलते मैंने देखा है। वैसे भी हम सब अल्लाह के इतने गुनहगार बंदे हैं, उठते बैठते चलते फिरते हमसे कुछ ना कुछ गलतियाँ गुनाह होते रहते हैं। तो बस हमें अल्लाह ताला को राज़ी करना है, उनसे माफ़िया मांगनी है। अगर अल्लाह ने हमें माफ़ कर दिया तो फिर हमारी जो ज़िंदगी है वो बदल जाती है। लैलतुल क़द्र की रातें वो रातें हैं जिनमें हमारी तकदीरें दुआओं से बदल सकती है। तो हमें अल्लाह से ना वो मांगना है, वो चीज़ मांगनी है जो हमारे लिए इम्पॉसिबल हो और हमारे लिए एक सपने से कम नहीं हो। पर अल्लाह के लिए तो कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है, वो तो कुन कहेगा और सब हो जाएगा। तो बस हमें खूब सारी दुआएं मांगनी हैं और सिर्फ़ दुनिया के लिए ही सब कुछ नहीं मांगना है, बल्कि हमें अपने आखिरत के लिए भी मांगना है। और सिर्फ़ अपने लिए नहीं, बल्कि हमें हर मोमिन के लिए दुआएं करनी चाहिए। ख़ास करके अभी जो फ़लस्तीन का मामला चल रहा है, वहाँ के छोटे छोटे बच्चों को देखते हैं तो इतना रोना आता है, इतना बुरा लगता है। उन मासूम बच्चों की क्या गलती होती है, उन्होंने ऐसा क्या कर दिया है? तो अल्लाह पाक बस उनके लिए खैर का मामला अता करे, उनके लिए आसानियाँ पैदा करे और उनको और मजबूती दे और अल्लाह ताला उनको जल्द से जल्द आज़ाद कर दे। अपनी ज़िंदगी में कभी हमें मायूस नहीं होनी चाहिए, चाहे जो हो जाए, कितनी भी बड़ी से बड़ी परेशानियां आ जाएं। कभी कभी ऐसा भी होता है कि हम बहुत परेशान होते हैं, बहुत हमारा दिल रो रहा होता है, लेकिन हमारे आसपास कोई एक ऐसा इंसान नहीं होता है जिससे हम अपने दिल की बातें कर सकें। हमारे पास सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह होता है और उस टाइम पर हम भूल भी जाते हैं इस चीज़ को। लेकिन हमें उस टाइम पर ये चीज़ याद रखनी है कि अल्लाह ने हमें अपने लिए चुना है, वो हमें अपने और क़रीब करना चाहता है, तभी तो वो हमें आज़मा रहा है। ये परेशानियाँ हमारे पास आ रही हैं, तो ये जो आखिरी का अशरा है ना, इसको हमें ऐसे ही नहीं जाने देना है। इसमें हमें अल्लाह से माफ़ी तलब करनी है, रोना है, गिड़गिड़ाना है, हमें हमारे गुनाहों के लिए उनसे माफ़ी मांगनी है। ये वो दुआ है जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा को बताई थी, जब उन्होंने उनसे पूछा था, या रसूल अल्लाह, अगर हमें पता चल जाए कि ये लैलतुल क़द्र की रात है तो हम अल्लाह से क्या मांगे और कैसे मांगे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ये एक छोटी सी दुआ बताई थी, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़ाफ़ु अन्नी। इसका ये मतलब होता है, या अल्लाह,
تو ہی تو معاف کرنے والا ہے، تجھے تو معاف کرنا پسند ہے، تو ہم سب کو معاف کر دے۔ اور یہ دعا ہمیں اس رات کثرت سے پڑھنی ہے، جتنی ہو سکے اتنا پڑھیں، تو اللہ ہمیں ضرور معاف کرے گا، ہمارے گناہوں کو ضرور معاف کرے گا اور ہماری دعاؤں کو ضرور قبول فرمائے گا۔ بے شک اللہ بڑا مہربان ہے اور معاف کرنے والا ہے۔ اب ہم یہ سوچیں کہ ہمیں ہماری ماں سے کتنی محبت ملتی ہے، کتنی شفقت ملتی ہے، تو وہ تو ہمیں اتنی محبت کرتی ہے کہ ان کی محبت کے آگے پوری دنیا کی محبت ہمیں کم لگتی ہے۔ تو اللہ تو ہمیں 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے، پھر ہم اللہ کی ذات سے نا امید کیسے ہو سکتے ہیں؟ تو بس یہ اگر ہم سوچ لینا، پھر ہمیں اللہ سے قریب ہونے پہ کوئی نہیں روک سکتا۔ تو بس اب چلتے ہیں اپنے کام کی طرف، اور یہاں پر میں کچن میں افطاری کی تیاری کرنے آ گئی تھی، اور یہ والا جو ولاگ تھا یہ میں نے رات میں ہی شروع کیا تھا بنانا، جب میں پڑھ رہی تھی، لیلۃ القدر کی رات تھی، تو میں پوری رات جگی ہوئی تھی، اور صاحبہ بھی میرے ساتھ جگی ہوئی تھی، وہ بیچ میں سو رہی تھی، پھر ایسا ہوتا ہے نا کہ اس کے بغل میں اگر میں نہ ہوں تو وہ بہت جلدی سے اٹھ جاتی ہے، وہ ڈر جاتی ہے، تو میں تو قرآن پاک کی تلاوت کر رہی تھی یا پھر نماز پڑھنے جیسے ہی اٹھتی تھی نا، وہ بیچ میں اٹھ جا رہی تھی، پھر اس کے بعد اس کی نیند ایسی کھلی نا کہ وہ پھر دوبارہ سوئی نہیں 4 بجے سے پہلے، تو میرے ہسبینڈ اس کو سنبھال رہے تھے، اور میں پھر اپنا جو ہے نماز پڑھ رہی تھی اور قرآن پاک کی تلاوت کر رہی تھی۔ اس کے بعد میں نے ذکر کیا، استغفار پڑھا، اور جو دعا میں نے ابھی بتائی ہے وہ دعا میں پوری رات کثرت سے پڑھی ہوں، کیونکہ وہ دعا پڑھنی بہت ضروری ہے، لیلۃ القدر کی رات میں ضرور پڑھنا چاہیے وہ دعا۔ اب یہاں پر میں جو ہوں نا پیاز اور پالک وغیرہ کٹ کر رہی تھی پکوڑے کے لیے، اور ادھر میں نے چنے کو بوائل کر دیا تھا، تو اس کو میں تھوڑا سا تڑکا لگا رہی تھی، تو زیادہ کچھ تو میں نہیں کرتی تڑکے کے لیے، بس ہلکے سے تیل میں نا چنے کو ڈال دیتی ہوں، اور اوپر سے کالی مرچوں کا پاؤڈر، زیرے کا پاؤڈر، بس اس سے میں اس کو تڑکا لگاتی ہوں، اور اس کے بعد اس کو میں اس میں پیاز، کھیرا اور جو بھی چیزیں آپ کو ڈالنی ہے ویجیٹیبل، وہ ڈال کر کے اس کا ایک اچھا سا چنا سیلڈ بنا سکتے ہیں۔ تو میں زیادہ ہیوی اس لیے نہیں بنا رہی ہوں کیونکہ تیل کھاتے کھاتے بس یہ ہو گیا کہ میرے پورے فیس پر نا پمپلز نکل آئے ہیں، اور اتنا آئلی سا ہو گیا نا پکوڑے یہ وہ دس دیٹ اتنا کھایا ہم نے کہ بس اتنے زیادہ پمپلز نکل گئے، اور یہ پمپلز پہ مجھے نا دکھنے بھی لگے ہیں، تو میں نے سوچا تھا کہ 3-4 دن بالکل کوئی تیل کی چیزیں میں نہیں بناؤں گی، اور میں نے ایسا ہی کیا، پچھلے 5 دن سے میں نے کوئی تیل کی چیزیں نہیں بنائی ہیں، لیکن آج پھر میں نے سوچا کہ اب میرے ہسبینڈ کو بھی اچھا کھانے کا من کرتا ہوگا نا، روزہ رکھنے کے بعد تو ہوتا ہے، اب میرے چکر میں وہ بھی اپنا کچھ بولتے تو نہیں ہے، لیکن پھر مجھے بھی سمجھ میں آ جاتا ہے، اور ان کا فیوریٹ ہے پیاز کی بھجیا، پیاز کے پکوڑے، تو میں نے سوچا پیاز کے پکوڑے بناتی ہوں، پھر فریج میں نا تھوڑا سا پالک بھی تھا، تو میں نے سوچا اس کو میں مکس کر دیتی ہوں، اور پیاز اور پالک کی بھجیا میں اکٹھے بنا لیتی ہوں، تو بس میں اسی کی تیاری کر رہی تھی، اور یہی ہے میرا آج کا چھوٹا سا بڑا سا ولاگ۔ امید کرتی ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا، اور اگر پسند آیا ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، اور کمنٹ میں ضرور بتانا کہ آپ سبھی کی عید کی تیاریاں کیسی چل رہی ہیں۔ تو ملتی ہوں اگلے ولاگ میں، اپنا بہت سارا خیال رکھنا، ہمیں دعاؤں میں شامل رکھنا۔ اللہ حافظ۔